नाजरीन खबरनामस में तुंद दोबारा खैर मकदम तो पेश मजीद खबरन हुन तफसील श्रीनगर में आज पीपल्स कॉन्फ्रेंस पार्टी तरफ प्रेस कॉन्फ्रेंस हुन सांस करना आमुत यथ दौरान पार्टी सरबरा सजाद गनी लोनन इंतजामी कार्रवाई हवाले कत करान वोन ज इंतजामिया तरफ जम्मू कशीर मज रोजन वालेन लूकन हुंद अख मखसूस तबक पस्त करने कोशिश करने यवान यल्ल जन तिमो जराए इब्लाग के नुमाइंदन हिंदन सवालन हुंद जवाब दिवान वोन ज यदवै तिमन जरूरत महसूस सपज तिम करन नई दिल मज अथ खिलाफ पनुन एहजाज दर्ज। चलो अमीर लोगों को तो फिर भी नोटिस देते हैं, ये दिल पर हाथ रखकर करें जिन गांव में ये गए हैं वो 3 मरला 4 मरला वालों के पीछे किसी को नोटिस दी है। आखिरकार हर एक को हक बनता है कि वो एटलीस्ट अपने कागज तो देख ले। आके आना और बुलडोज करना ये जो है ये मुझे नहीं लगता है कोई तरीका। बट द बिगेस्ट क्वेश्चन इज व्हाट इज द ऑब्जेक्टिव ऑफ द गवर्नमेंट? Do they want to retrieve land or do they want to humiliate the people of Kashmir? मुझे लगता है humiliation is more important for them कि 500-200 पुलिस का दस्ता हो, रेवेन्यू ऑफिसर 50-60 हों, फिर हमारे जर्नलिस्ट भाई पहले आ गए होते हैं, फिर मार्केटिंग ऑफ इमोशंस, हमारी माएँ बहनें रो रही होती हैं, छोटे बच्चे 5-6 साल के उनको घर से निकालते हैं। What nonsense is this? What are they doing? I appeal to my Prime Minister कि मुझे गलत फहमी थी कि आप हम सबके प्राइम मिनिस्टर हैं। प्लीज मुझे बताइए मेरा प्राइम मिनिस्टर कौन है? उन गरीबों का कौन प्राइम मिनिस्टर है जिनको आप बुलडोज कर रहे हो? और मजे की बात एक और है, ये मैक्सिमम एनक्रोचर्स 90% मुसलमान हैं, 95% एनक्रोचर्स मुसलमान हैं। 2-4 को डाल दिया दिखाने के लिए, बाकी सब मुसलमान हैं। हमारा प्राइम मिनिस्टर कौन है? हमारी ये गलतफहमी दूर करें ना। हमारा एलजी कौन है? यू कांट डू दिस। और ऐसा नहीं है, ये जो भी लोग कर रहे हैं एक कबाल है ऑफिसर्स का। 5 हैं, 7 हैं, 8 हैं जो इलेक्टेड गवर्नमेंट के खिलाफ भी हैं, इलेक्शन वालों के खिलाफ भी हैं। ये उनका कबाल है और 2 साल के बाद एक भी यहां नहीं होगा, या वो रिटायर होकर वापस चले जाएंगे। वो सब टूरिस्ट हैं। ये टूरिस्ट इतनी बर्बादी करे, इसके सोसाइटल इंपैक्ट होंगे। इफ यू आर क्रिएटिंग होमलेसनेस, इफ यू आर इन्वेंटिंग होमलेसनेस, बाद में तो हमारे बच्चों ने, हमने, आपने सब मिलकर उसके जो सोशल इंपैक्ट होगा वो किसने करना? ये तो टूरिस्ट लोग तो उठ के चले जाएंगे। सो ऑल आई एम सेइंग इज कि प्लीज गेट आउट ऑफ योर एरोगेंट मोल्ड। दिस देम एंड अस, कि ये जो देम हैं सेक्रेटेरिएट में बैठे हुए, ये गांधी जी के 3 बंदर हैं। न इन्होंने कभी करप्शन की है, न ये कभी करेंगे, और जो सेक्रेटेरिएट से बाहर हैं सारी गंदगी उनमें है। दिस कैन नॉट बी ट्रू। दिस जस्ट कैन नॉट बी ट्रू दैट अ ग्रुप ऑफ 6 पीपल आर एंजल्स हु हैव डिसेंडेड फ्रॉम अर्थ। न उनने पीछे कोई गलती की है, ना आगे करेंगे, और उनके पास इतनी मॉरल अथॉरिटी है कि वो गरीबों के घर में जाकर बुलडोज कर दें। एंड लेट देम अंडरस्टैंड दैट देयर हैज बीन अ हिस्ट्री ऑफ कॉन्फ्लिक्ट इन दिस रीजन। बड़ी मुश्किलों से हम वी आर ट्राइंग टू बिल्ड आवर लाइव्स। डोंट बिकम डिसरप्टर्स इन आवर लाइव्स। भूल गया, मेरे पास भी लिस्ट है, हम वेट कर रहे हैं। जो सबसे बड़े लैंड ओनर्स हैं, मेरे पास लिस्ट है। जब ये सब खत्म होगा फिर हम वो लिस्ट रिलीज करेंगे। अभी तक उनको ना नोटिस गई है, ना इनको किसी ने टच किया, बिकॉज दे आर वेरी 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 बिग। जम्मू है कुछ और कश्मीर में कुछ। तो बता रहा हूं, मैं बता रहा हूं। आप मेरी बात सुनिए, एंड आई शुड नॉट कमेंट ऑन व्हाट ही सेड, बट लोगों को बचाइए। ये बड़ा मजे से लोगों की टांगे तोड़ देंगे। लोगों को पीछे रखिए, हमें आगे जाना चाहिए। वी शुड गो एंड प्रोटेस्ट। पीपल शुड नॉट बी आस्क्ड टू प्रोटेस्ट बिकॉज दे विल, मारेंगे उनको, जेल में बंद कर देंगे। लोगों को सामने मत लाइए, हमें आगे आना चाहिए, तो हमें प्रोटेस्ट करना चाहिए। बुलडोजर नहीं रुका तो आपको क्या लगता है कि आगे जाके इन सारे पॉलिटिकल पार्टीज को एक होकर इसका विरोध करना चाहिए? किसका? एनीथिंग दैट स्टॉप्स। अगर ये कल बोलते हैं हम इकट्ठे हो जाएं, मैं अभी हो जाता हूं अगर ये रोकते हैं। पहले बोल तो दिलें कि इकट्ठे हो जाओ तो हम रोक लेंगे। सो लुक, आई विल टेल यू समथिंग, इट इज माइट वर्सेस राइट। इट इज नॉट द लैक ऑफ पॉपुलैरिटी और इनकी कोई पॉपुलैरिटी नहीं है जिसकी ऑन द बेस, इट्स नॉट एन इलेक्टेड गवर्नमेंट, यू हैव टू अंडरस्टैंड दैट। इट इज नॉट द, इट इज बिकॉज दे आर इन पावर, दे हैव पुलिस विद देम, दे हैव सिक्योरिटी फोर्सेस विद देम, दे हैव पावर विद देम, दे आर डूइंग इट बिकॉज ऑफ दैट। आप और मैं इकट्ठे हों, अलग हों, आई डोंट थिंक इट विल चेंज। डिमोलिशन है,
اس میں وہ چلے جائیں خود سیکورٹی کے بغیر, بیٹھ جائیں وہ ڈیمولیشن کرے. You don't need to be a genius to understand you are demolishing a house. How can it be people friendly? And I don't want to discuss big business houses or big landed properties. لیکن یہ آدھا کنال, 3 مرلہ, 4 مرلہ, 5 مرلہ, what nonsense is this? اور ڈیمولش کیوں کریں؟ they can always seal it. جیسے وہاں جموں میں ایک وہ تھا 4 مرلے پر, اس کو ڈیمولش کر دیا بھائی. they could have sealed it. Sealing is also an option. So this whole idea of being governments can't be seen as punitive. یپر بھارتیہ جنتا پارٹی ہند سینئر لیڈر تو ترجمان محمد الطاف ٹھاکرن انہدامی کاروٲیی حوالہ کت کران وونمت یہ کاروٲیی روز بدستور جاری, یل زن تمو وون یم سیاست دان پریس کانفرنسو ذریعہ امچ مخالفت کران تمن پز پنہ بیبہ مشک ہن. پولیٹیکل پارٹیز ہیں جنہوں نے صبح سے یہاں پریس کانفرنس کے ذریعے الزامات لگا دیے ہیں, میں ان سے کہنا چاہتا ہوں کہ کہیں نہ کہیں آپ لوگوں کی یاد لے کر پریس کانفرنسوں کے ذریعے آپ جو اپنی زمین آپ نے ہڑپی ہے اس کو آپ پیچھے اس کے لوگوں کے پیچھے آ کر آپ اس ہڑپی ہوئی زمین کو چھپانا چاہتے ہیں, لیکن ایسا کچھ بھی نہیں. دیکھو یہ بابا کا بلڈوزر ہے, کوشر پنچ ونان ببن بلڈوزر, یہ ببن بلڈوزر اب رکے گا نہیں. آپ پریس کانفرنس کریے, کچھ بھی کریے, کسی بھی حد تک جائیے. پہلے 1 مہینے کی نوٹس آپ کو ملی ہے, اس نوٹس کا آپ لوگوں نے جواب نہیں دیا, اور پہلے ہی یہ کلیئر کٹ ہو چکا ہے کہ 1 مہینے کے بعد بلڈوزر چلے گا. اور آج بلڈوزر بابا کا جو بلڈوزر ہے وہ پوری شدت کے ساتھ چل رہا ہے. نہ وہ کوئی دھمکی سنتا ہے, نہ وہ کسی پریشر میں آتا ہے, اور نہ وہ کسی دباؤ میں آتا. بابا کا بلڈوزر تب تک چلے گا جب تک ان پولیٹیکل دلالوں سے جنہوں نے جموں کشمیر کی زمین کھائی ہے ایک ایک انچ اس سے نکالے گا. اور محبوب سے میں کہنا چاہتا ہوں, محبوب جی یہ وہی جموں کشمیر ہے جس جموں کشمیر میں راہل گاندھی کی خاندان جوڑو یاترا کے ساتھ جڑی ہے. یہ اس بات کی مثال ہے کہ جموں کشمیر میں حالات ٹھیک ہے اور آج یہاں پولیٹیکل لیڈر پد یاترا کر سکتے ہیں, پیدل چل سکتے ہیں. اور دوسری بڑی بات, محبوبہ جی آپ جموں کشمیر میں رہ رہی ہو, اور اگر آپ افغانستان میں رہتی ہو تو آپ کو پالیٹکس کرنے کا کوئی حق نہیں تھا, اور نہ آپ کو پالیٹکس کرنے دی جائے گی. کیوں جو آپ کے پارٹی کے لوگوں نے جو گناہ کیے ان گناہوں کو آپ دوسرے طریقے سے آپ ان کو چھپانا چاہتی ہیں. وہ نیشنل کانفرنس, وہ PDP ہو یا کوئی اور جماعت ہو, جتنے بھی لسٹ ان کے نکلے ہیں ایک ایک سے زمین نکالی جائے گی. دیکھو ہم نے کبھی کسی غریب کو نہیں چھیڑا ہے, اور ابھی تک ایک بھی ایسا انسیڈنٹ نہیں ہوا ہے جس میں کسی غریب کے مکان کو گرایا گیا ہے. میں نے کہا پولیٹیکل پارٹیز لوگوں کی آڑ میں اپنی ناجائز زمین کو چھپانے کی کوشش کر رہے ہیں, اس لیے وہ لوگوں کو غلط کہہ رہے ہیں کہ لوگوں کے مکان گرائے جائے. لوگوں کے ایک بھی کہیں نہیں ہوا. اور جہاں تک آپ نے بات کی, میں آپ کو پھر ایک بار دہراتا ہوں, 1 مہینے کا ٹائم گورنر انتظامیہ نے الجی صاحب نے دیا ہے کہ 1 مہینے کے اندر تو ناظرین اتھ سۭتۍ ووت کٲشُر خبرنامہ, دیو اجازت, خدایس حوالہ.